कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ। कुरान में रब इरशाद फरमाता है, कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरा इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा। रब अपने प्यारे हबीब से फरमा रहा है, ऐ मेरे हबीब, ऐ मेरे प्यारे, तुम फरमा दो। क्या फरमा दो? कुल ला अस्अलुकुम, मैं तुमसे कोई बदला नहीं मांगता, कोई उजरत तलब नहीं करता, इल्लल मुवद्दता फिल कुर्बा, मगर इतना मैं चाहता हूं कि तुम मेरे अजीजों से प्यार करो। इल्लल मुवद्दता फिल कुर्बा, मगर अपने कराबत की मोहब्बत तुमसे तलब करता हूं। क्या रब फरमा रहा है अपने प्यारे हबीब से? मतलब यह है कि रब फरमा रहा है कि ऐ मेरे हबीब, तुम फरमा दो। क्या फरमा दो? ऐ नबी, तुम कह दो, ऐ मेरा कलमा पढ़ने वालों, ऐ मेरे उम्मतियों, ऐ मेरे चाहने वालों, मेरे नाम पर अपनी जानों को निसार करने वालों, ऐ मेरे दीवानों, मेरे मतवालों, मेरे आशिकों, मैं तुमसे कुछ नहीं मांगता। अच्छा, क्यों नहीं मांगता और किसका बदला नहीं मांगता? मैं तुमसे उजरत नहीं मांगता। किस बात की उजरत? बदला नहीं मांगता। किस बात का बदला? बदला इस बात का कि जो कुछ जिसको भी मिला है तुम्हें मिला है, जिसको भी जो मिला है वो मेरे सदके में मिला है। जो कुछ जिसको मिला है, तुम्हें औलाद मिली मेरे सदके में, माल मिला मेरे सदके में, ईमान मिला मेरे सदके में, कुरान मिला मेरे सदके में, रहमान मिला मेरे सदके में, मालो दौलत मिली मेरे सदके में, सब कुछ मेरे सदके में मिला है। लेकिन जो कुछ तुम्हें मिला है, जो कुछ तुम्हें दिया गया है, उसका बदला नहीं चाहता, उसकी उजरत मुझे नहीं चाहिए। अब देखिए ना, ये फर्श बिछाया गया है, जमीन का फर्श, वो भी मेरे सदके में, आसमान का शामियाना लगाया गया है ना, वो भी मेरे सदके में, चांद को चांदनी मिली है मेरे सदके में, तारों को चमक मिली है मेरे सदके में, सूरज को रोशनी मिली है मेरे सदके में, भौरों को गुनगुनाहट मिली है मेरे सदके में, दरिया को रवानी मिली है मेरे सदके में, मौजों को तुगयानी मिली है मेरे सदके में, समंदर को लहर मिली है मेरे सदके में, पहाड़ को बुलंदी मिली है मेरे सदके में, हजरात फूल को अगर महक मिली है तो मेरे सदके में, कली को चटक मिली है तो मेरे सदके में। मतलब ये है, मतलब साफ है, जो कुछ जिसको मिला है मेरे सदके में मिला है। तुम्हें जो कुछ मिला है मेरे सदके में मिला है, लेकिन मैं इसका बदला नहीं मांगता, इसका बदला नहीं चाहता, इसकी उजरत मुझे नहीं चाहिए। क्यों? अच्छा, चाहिए क्यों नहीं? इसलिए कि मैं तुम्हें देने आया हूं, लेने नहीं आया। इसलिए मैं तुम्हें देने आया हूं, लेने नहीं आया। रब ने मुझे कासिम निअमत बनाकर भेजा है। रब ने मुझे कासिम निअमत बनाकर भेजा है। रब है मोती, ये है कासिम, रिस्क उसका है, खिलाते ये हैं। रब ने मुझे कासिम निअमत बनाकर भेजा है। मैं भिखारी बनकर नहीं आया हूं, मालिक मुख्तार बनाकर भेजा गया हूं। मैं मोहताज नहीं बनाकर भेजा, मैं भिखारी बनाकर नहीं भेजा गया हूं। मैं मांगने के लिए नहीं आया हूं, अता करने के लिए आया हूं, मैं देने के लिए आया हूं। मैं मोहताज बनाकर नहीं भेजा गया, मुझे मुख्तार बनाकर भेजा है। जभी तो हम सबकी रजा, प्यारी रजा, अच्छी रजा, इमाम अहमद रजा फरमाते हैं, खालिक की कुल ने मालिक के कुल बना दिया। खालिक के कुल ने मालिक के कुल बना दिया। दोनों जहां हैं आपके कब्ज़ो इख्तियार में, दोनों जहां आपके
قبضہ و اختیار میں، اس لیے مجھے محتاج نہ سمجھنا، میں مالک و مختار بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ قرآن میں رب فرماتا ہے لا اسألکم، میں تم سے کچھ، اے محبوب تم فرما دو، قل لا اسألکم، اے محبوب تم فرما دو، اے محبوب تم فرما دو۔ اچھا رب فرما کیوں رہا ہے؟ رب نبی سے کیوں کہہ رہا ہے؟ حالانکہ ڈائریکٹ کہہ سکتا تھا یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو تم نبی کی آل سے محبت کرنا، تم نبی کی آل سے پیار کرنا، لیکن نبی سے کہلوا رہا ہے اے نبی تم فرما دو، اے نبی تم فرما دو۔ کیوں فرما رہا ہے حضرات؟ اس لیے کہ پیاری حبیب تم فرما دو لا اسألکم، میں تم سے بدلہ نہیں مانگتا۔ کیوں نہیں مانگتا؟ کیونکہ سب کچھ میرے صدقے میں ملا ہے، اس کا بدلہ مجھے نہیں چاہیے۔ الا المودۃ فی القربى، مگر اپنی قرابت کی محبت۔ مطلب یہ ہے کہ تم میرے علی سے پیار کرنا، میری فاطمہ لخت جگر نور نظر سیدۃ النساء فاطمہ الزہرا، جنتی عورتوں کی سردار حضرت فاطمہ کی توقیر کرنا، ان سے محبت کرنا، ان سے الفت کرنا، تم حسنین کریمین سے پیار کرنا، محبت کرنا۔ اور اگر تم میرے حال سے اگر محبت کرو گے تو اس کا بدلہ تمہیں بارگاہ رب سے ملے گا۔ بارگاہ رب سے کیا ملے گا؟ بارگاہ رب سے یہ ملے گا جو نبی کی آل کی محبت رکھتے ہوئے اس دنیا سے رخصت ہوا، اس کا انتقال ہوا تو وہ مومن مرا، وہ حالت ایمان میں دنیا سے رخصت ہو کر گیا، حالت ایمان پر اس کا انتقال ہوا۔ لیکن جو نبی کی آل کی محبت میں مرا، نبی کی آل کی محبت میں اس دنیا سے رخصت ہوا، انتقال ہوا، تو وہ شہادت کی موت مرا۔ سبحان اللہ۔ اور حضرات اب یہ تو ہے ان لوگوں کا انجام، یہ تو ہے ان لوگوں کا انعام جو نبی کی آل سے محبت رکھتے ہوئے اس دنیا سے رخصت ہوتے ہیں، یہ تو ہے ان لوگوں کا انعام جو نبی کی آل کی محبت میں اس دنیا سے رخصت ہوتے ہیں، لیکن جو نبی کی آل سے بغض رکھتے ہیں، نبی کی آل سے دشمنی رکھتے ہیں، ان کا انجام سنیے۔ ان کا انجام یہ ہے کہ جو نبی کی آل سے بغض و حسد دشمنی رکھتے ہوئے مرا، وہ کفر کی حالت میں اس کا انتقال ہوا، وہ کافر مرا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اس لیے ہمیں اب ان لوگوں کو سوچنا چاہیے ان کا ٹھکانہ کہاں ہے، ان لوگوں کو اپنی آخرت کی فکر کرنا چاہیے۔ حضرات ان لوگوں کو ہوش کے ناخن لینا چاہیے، ان لوگوں کو سوچنا چاہیے ان کا ٹھکانہ کہاں پر ہے جو نعوذ باللہ من ذالک یزید پلید کو امیر المؤمنین کہتے ہیں، اور نعوذ باللہ من ذالک امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو باغی کہتے ہیں۔ ان کا ٹھکانہ کہاں پر ہے انہیں خود سوچنا چاہیے۔ وہ حسین جس حسین کے بارے میں نبی نے فرمایا حسین منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں۔ کون حسین؟ وہی حسین جس حسین کے لیے نبی نے سجدے کو لمبا کر دیا تھا۔ کون حسین؟ وہی حسین جس حسین کے لیے نبی نے خطبے کو چھوڑ دیا تھا۔ کون حسین؟ وہی حسین جس حسین کے لیے جنت سے جوڑا آیا تھا۔ کون حسین؟ وہی حسین جس حسین کے لیے ہرنی نبی کی بارگاہ میں اپنے بچے کو لے کر آ گئی تھی۔ حضرات نبی نے خطبے کو چھوڑ دیا تھا، میرا نبی خطبہ پڑھ رہا ہے، حضرت امام حسن و حسین، بچپنے کا زمانہ ہے، بچپنے کا دور ہے، مسجد ہموار نہ ہونے کی وجہ سے کبھی امام حسن و حسین کبھی گرتے ہیں کبھی اٹھتے ہیں، کبھی گرتے ہیں کبھی اٹھتے ہیں، لیکن میرے نبی سے رہا نہ گیا۔ میرے نبی کی جب نظر پڑی تو میرے نبی نے خطبے کو چھوڑ کر آگوش میں اٹھا لیا، میرے نبی نے آگوش میں اٹھا لیا اور سامنے بٹھا دیا، اور میرے نبی نے فرمایا رب نے حق فرمایا ہے کہ تمہارے لیے تمہارا مال، تمہاری اولاد
आजमाइश है, सुभान अल्लाह। अब देखिए वो हुसैन जिस हुसैन के लिए जन्नत से जोड़े आए थे, अब कल ईद होने वाली है, हज़रत फातिमा की बारगाह में हसन और हुसैन आ गए। अम्मी जान मदीने के तमाम बच्चे नए नए कपड़े पहनेंगे क्या? नबी के नवासे, अली के लाडले फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के दिल के टुकड़े, क्या वो नए कपड़े नहीं पहनेंगे? हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया तुम्हें भी नए कपड़े मिल जाएंगे इंशाअल्लाह। हज़रात मोहतरम वादा तो कर लिया, लेकिन अब वादा कर लिया, इशा का वक्त है, मुसल्ला बिछा दिया, नमाज पढ़ने लगी हज़रत फातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने सजदा किया, सजदे से सर उठाया, नमाज मुकम्मल की, हाथ उठा दिया, मौला तेरे नबी की बेटी ने अपने बच्चों से वादा कर लिया है, तेरे नबी की बेटी ने तेरे नबी के नवाजों से वादा कर लिया है मौला, अब इस फातिमा के उठे हुए हाथों की लाज रखना तेरी जिम्मेदारी है मेरे मौला, मेरी लाज रखना। परवरदिगार हसन हुसैन के लिए कपड़ों का इंतजाम फरमा देना। हजरात दुआ कर कर हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला आराम करने लगी। सुबह बेदार होती है, नमाज फजर अदा करती हैं। नमाज फजर अदा करने के बाद मुसल्ला उठा रही थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई, आवाज़ दी गई, कौन? बाहर से आवाज़ आई, अहले बैत, खानदानी अहले बैत का दर्जी हसनैन करीमैन के लिए कपड़े लेकर आया हूँ। दरवाजा खोला गया, कपड़े ले लिए। कुछ देर के बाद नबी तशरीफ ले आए। फातिमा तुम जानती हो, ऐ फातिमा तुम्हें मालूम है ये जो कपड़े लेकर आया था वो कौन था? अब्बा जान, बाबा जान, मैं तो नहीं जानती, लेकिन आप बता दे वो कौन था। मेरे नबी ने फरमाया फातिमा सुनो, ये जिब्रील अमीन थे जो जन्नत से हसनैन करीमैन के लिए जोड़े लेकर आए थे। सुभान अल्लाह, जन्नत से जोड़े जिसके लिए आए वो हुसैन के बारे में खुदा फरमा रहा है, मैं रू तुम फरमा दुल्ला असलुकुम, मैं तुमसे कोई बदला नहीं मांगता। वो हुसैन जिस हुसैन के खातिर हिरनी अपने बच्चे को नबी के बारगाह में पेश कर दिया। एक शख्स नबी की बारगाह में हिरनी के बच्चे को पकड़ कर लेकर आता है और तोहफा पेश कर देता है, या नबी अल्लाह ये हिरनी का बच्चा है, तोहफा कबूल करे। मेरे नबी ने उस बच्चे को ले लिया और लेने के बाद हजरत हसन वहीं मौजूद थे, हसन को दे दिया। अब हसन उस बच्चे के साथ खेलते खेलते घर पर पहुंचते हैं। कहाँ? घर पर पहुंचते हैं। और जब घर पर पहुंचे तो हजरत इमाम हुसैन ने देखा कि भाई के पास हिरनी का बच्चा है। कहा भाईजान इस बच्चे को मुझे दे दो। कहा नहीं, क्योंकि आपने देखा है ना छोटे बच्चे हैं ना, तो एक पर जब चीज होती है तो दूसरा जिद करता है, नहीं मुझे भी ये चाहिए, है ना। एक के पास जब हो तो दूसरा कहता है मुझे भी ये चीज चाहिए। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि दे देते हैं, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं नहीं मैं नहीं दूंगा। हजरत इमाम हसन ने कहा नहीं, नाना के पास चले जाओ, नाना ने मुझे दिया है, तुम भी ले आओ। हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी के बारगाह में पहुंच गए। नाना जान मुझे भी हिरनी का बच्चा चाहिए, आपने भाईजान को दिया है, मुझे भी चाहिए। अब नबी से इमाम हुसैन मांग रहे हैं, नबी की बारगाह में पहुंचकर मांग रहे हैं। अनकरीब अभी मांगते मांगते आंखों से आंसू छलकने वाले थे। क्या देखते हैं कि एक हिरनी अपने बच्चे को साथ लेकर दौड़ी चली आ रही है, दौड़ी चली आ रही है। या नबी अल्लाह, या नबी अल्लाह, या रसूल अल्लाह, जो पहला बच्चा आपकी बारगाह में पहुंचा है ना वो भी मेरा था, लिहाजा ये दूसरा बच्चा भी मेरा है, इसको भी आप कबूल फरमा लें। इसलिए कि मैं अपने बच्चे की जुदाई तो बर्दाश्त कर सकती हूं, लेकिन हुसैन की आंखों से आंसू छलके ये मुझे गवारा नहीं। तो वो हिरनी
جو حسین کی آنکھوں میں آنسو برداشت نہ کرے، اس حسین کے بارے میں میرا نبی فرما رہا ہے اس حسین کے بارے میں خدا فرما رہا ہے، محبوب تم فرما دو، میں تم سے کوئی بدلہ نہیں مانگتا، لیکن اپنی قرابت کی محبت، علی سے پیار کرنا، میری بیٹی فاطمہ الزہرا کی توقیر کرنا، میرے حسنین کریمین سے محبت کرنا، الفت کرنا۔ حضرات کیوں الفت کرنا؟ اس لیے کہ یہ جنتی جوانوں کے سردار ہیں، اگر تم ان سے محبت کرو گے تو جنت میں تمہارے لیے آسانی ہو جائے گی، اس لیے دنیا میں تم ان سے پیار کرنا۔ اور سنو، آگے سنو، جو ان سے محبت کرے گا وہ مجھ سے محبت کرے گا، میرے نبی فرما رہے ہیں، جو ان سے دشمنی کرے گا وہ مجھ سے دشمنی کرے گا، جو ان سے محبت کرے گا وہ ہم سے محبت کرے گا، جو ان سے پیار کرے گا وہ ہم سے پیار کرے گا، جو ان سے صلح رکھے گا وہ ہم سے صلح رکھے گا، جو ان سے دشمنی کرے گا وہ ہم سے دشمنی کرے گا، جو ان کو غضبناک کرے گا وہ ہم کو غضبناک کرے گا، جو ہم کو غضبناک کرے گا وہ خدا کو غضبناک کرے گا، اور جو خدا کو غضبناک کرے گا اس کا ٹھکانہ سوچو کہاں ہے؟ جہنم۔ اب کون ہوگا جو جہنم میں جانا چاہے گا؟ کوئی بھی نہیں ہوگا جو جہنم میں جانا چاہے گا۔ اس لیے میرے پیارے اہل بیت سے پیار کرو، محبت کرو، حسنین کریمین سے پیار کرو۔